बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुकून की हर एक को ज़रूरत होती है और तजवीद में भी सुकून बड़ी अहमियत का हामिल होता है। और इसकी जो अलामत होती है, इसका जो साइन होता है, वो दो तरह का होता है। एक होता है दाल की शक्ल जज़्म और एक होता है तशदीद की सूरत में। इन दोनों को सुकून कहते हैं। और सुकून की बुनियादी तौर पर दो किस्में हैं। एक को कहते हैं असली और एक को कहते हैं आरजी, टेम्परेरी। एक परमानेंटली, एक टेम्परेरी। असली का मतलब ये है कि वो सुकून जो दोनों हालतों में सुकून रहे, साकिन रहे। क्या मतलब? दो हालतें होती हैं, या तो मिलाकर पढ़ा जाता है या रुक कर पढ़ा जाता है, वक्फ करके। अगर तो मिलाकर पढ़ने में और वक्फ करके पढ़ने में वो सुकून मौजूद है तो उसे कहते हैं सुकून असली। और अगर मिलाकर पढ़ने में तो पढ़ा जा रहा है, नहीं पढ़ा जा रहा, बल्कि रुक कर पढ़ रहे हैं तो पढ़ा जा रहा है, तो उसे कहते हैं आरजी, कि वो एक हालत में तो मौजूद है, दूसरी में नहीं। जबकि असली जो होता है वो हर हाल में मौजूद होता है, चाहे मिलाकर पढ़े या वक्फ करके पढ़े। मिसाल देखिए, जैसे दाबतिन। अब देखिए, आपने जब पढ़ा दाबा, अब ये जो सुकून था, चाहे आप मिलाकर पढ़ें, दाबतिन करके पढ़ें, या दाबा वक्फ करके पढ़ें, ये सुकून पढ़ा जा रहा है। इसको कहते हैं सुकून असली। और आरजी क्या होता है? जैसा कि दाबतिन आपने कहा। अब देखिए, अब ये जो सुकून है, अब चाहे आप मिलाकर पढ़ें दाबतिन या वक्फ करें दाबा, तो क्या होगा? सुकून पढ़ा जा रहा है, तो ये असली हुआ। लेकिन अब हमने पिछले सबक में पढ़ा था, गुज़श्ता सबक में हमने पढ़ा था कि कुरैशिन या लीन मद लीनारिस, अब देखिए, जब आपने कुरैशिन पे वक्फ किया तो ये साकिन हो गया, इसको पढ़ा कुरैश, तो अब ये था आरजी। क्यों? क्योंकि यहां पहले से सुकून मौजूद नहीं है, तनवीन है, लेकिन चूंकि आपने यहां वक्फ किया है, आप रुक गए हैं, इसलिए ये आरजी तौर पर सुकून हुआ। इसे कहते हैं सुकून आरजी। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, इसको याद रखिएगा। तो ये सुकून हो गया। अच्छा, अब एक अहम चीज आपसे शेयर करना चाह रहा हूं। देखिए, सुकून, जैसे ता के ऊपर आपने जज्म लगाई, ये सुकून है। अब ये सुकून इब्तिदा इससे नहीं हो सकती, आप इससे शुरू नहीं कर सकते, इसको आप नहीं पढ़ सकते जब तक पीछे मुतहर्रिक हर्फ ना मिलाएं। इब्तिदा भी सुकून महाल है, यानी साकिन से इब्तिदा करना ये नामुमकिन है, इम्पॉसिबल है, ये एक कायदा है। अगर कोई आपसे कहे कि मैं पढ़ के दिखाता हूं, तो आप उसको 50 करोड़ का दावा भी कर दें कि आप 50 करोड़ का आपको इनाम दिया जाएगा, आप पढ़ के दिखाएं। वो कभी नहीं पढ़ सकेगा, आपके 50 करोड़ सलामत रहेंगे। क्यों? इसलिए कि ये इम्पॉसिबल है। जब पॉसिबल ही नहीं, इम्पॉसिबल है, तो कोई कैसे कर सकता है? तो जो पॉसिबल चीज होती है उसको किया जा सकता है, जो इम्पॉसिबल है उसको कैसे करेंगे? अब इसलिए साकिन से चूंकि इब्तिदा हो नहीं सकती, इसलिए इससे पहले मुतहर्रिक हर्फ लगाया जाता है, चाहे आप जबर वाला लगाएं, जेर वाला, या फिर पेश वाला। अब आप पढ़ें हमजा ता जबर अत, हमजा ता जेर इत, हमजा ता पेश उत, अत इत उत। इसी तरह आप किसी भी हर्फ को इस तरह की हरकत लगाकर पढ़ सकते हैं। जैसे मीम की बात कर लें, मेरे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो मीम जो है, अगर इस पर जज्म लगाएं, इससे पहले अलिफ लगाएं, उस पर जबर, जेर, पेश तीनों लगा दें और तीनों को पढ़ लें। हमजा मीम जबर अम, हमजा मीम जेर इम, हमजा मीम पेश उम, अम इम उम। तो इसी तरह कोई भी हर्फ पढ़ लीजिए, बड़ा सिंपल सा तरीका है। कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। जब एक हर्फ के बारे में आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया, तो आगे तमाम हरूफ के बारे में आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसके साथ ही एक और अहम चीज ये है कि सिर्फ 5 हरूफ ऐसे हैं। कितने? 5 हरूफ ऐसे हैं
کہ جن کو جب وہ ساکن ہوتے ہیں تو ان کو پڑھتے ہوئے آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. لوٹتی کا مطلب یہ ہے کہ جیسا کہ بچہ گیند دیوار پر پھینکتا ہے تو وہ فوراً واپس آتی ہے، بیک ہوتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں قلقلہ. کیا کہتے ہیں؟ قلقلہ. آئیے میں آپ کو وہ حروف لکھ کر دکھا رہا ہوں. وہ صرف 5 حروف ہیں اور ان کا مجموعہ ہے قطب جدن. قطب جدن. اب دیکھیے قاف، قا، با، جیم، دال. اب یہ 5 حروف وہ ہیں کہ جنہیں حروف قلقلہ کہا جاتا ہے. حروف قلقلہ کہا جاتا ہے. اچھا، اب جب یہ ساکن ہوں گے، اب مثال کے طور پر آپ نے قاف کو لیا، قاف کے اوپر جزم ہے، اس سے پہلے کوئی بھی ہو، زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، کچھ بھی ہو. اب اس کو پڑھیں گے حمزہ قاف زبر اق، حمزہ قاف زیر اق، حمزہ قاف پیش اق، اق اق اق. اس کے علاوہ، ان 5 کے علاوہ کسی بھی حرف پر آپ کی آواز لوٹتی ہوئی محسوس نہیں ہونی چاہیے. جیسے تا ہے تو حمزہ تا زبر ات نہیں کرنا، بلکہ ات. حمزہ تا زیر ات، حمزہ تا پیش ات. آپ فرق سمجھ گئے ہوں گے. اچھا، اسی طرح طا ہے. اب طا کے اوپر آپ نے جزم لگائی، اس سے پہلے آپ 3 حرکات لگائیں. اب آپ اس کو یوں پڑھیے حمزہ طا زبر اقو، حمزہ طا زیر اقو، حمزہ طا پیش اقو، اقو اقو اقو. لیکن یہ کام تا میں نہیں کرنا. حمزہ تا زبر ات یوں تو پڑھیں گے، لیکن حمزہ تا زبر ات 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 یوں نہیں کریں گے. صرف اور صرف ان 5 حروف کے اندر آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہونی چاہیے. اس کے علاوہ کسی بھی حرف کے اندر آواز لوٹتی ہوئی محسوس نہیں ہونی چاہیے. بالخصوص حرف ضاد، اس کے اندر ایک غلطی ہوتی ہے، جیسے کہ سورہ فیل کے اندر تضلیل کا لفظ ہے، اس کو بھی پڑھ جاتے ہیں تضلیل. حمزہ ضاد زبر اب، حمزہ ضاد زیر اب، حمزہ ضاد پیش اب، اب اب اب. اس طرح پڑھیں گے اب اب اب، اس میں نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ ان 5 میں سے نہیں. تو جہاں بھی آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہوگی تو آپ ان 5 حروف کو دیکھیے گا، ان میں سے کوئی نہ کوئی ایک حرف ہوگا. اس کے علاوہ کسی بھی حرف پر آواز لوٹتی ہوئی محسوس نہیں ہوگی، اور اگر محسوس ہو جائے تو آپ سمجھ لیجئے کہ غلطی ہو رہی ہے. اس کو 2-3 نام دیے جاتے ہیں. ایک نام ہوتا ہے کہ غیر قلقلہ میں قلقلہ کرنا. جیسے ضاد ہے، اگر آپ نے اس کو کر دیا اب، آواز آپ کی لوٹتی ہوئی محسوس ہوئی، تو اس کو کہتے ہیں غیر قلقلہ میں قلقلہ کرنا. یعنی جب قلقلہ تھا ہی نہیں، آپ نے کر دیا تو غیر قلقلہ میں آپ نے قلقلہ کر دیا، تو یہ غلط ہو گیا. اسی طرح ایک اور اس کا نام ہوتا ہے سکون ہلانا. جیسے حمزہ تا زبر ات کیا نا آپ نے، ات، تو یہ سکون ہل گیا. یعنی ساکن تو یہ تھا کہ وہ بالکل ساکن رہتا، حرکت کا اظہار نہ ہوتا، لیکن آپ نے چونکہ اس کو تھوڑا سا جنبش دی، حرکت دے دی، تو وہ اب سکون اس کا ہل گیا. اس لیے اس کو کہتے ہیں سکون ہلانا یا غیر قلقلہ میں قلقلہ کرنا. یہ دونوں چیزیں نہیں ہونی چاہیے. بس ایک تو آپ 5 حروف یاد رکھیں، دوسرا سکون کی بات یاد رکھیں کہ سکون ساکن ہی رہتا ہے، اس میں حرکت نہیں ہوتی، تبھی تو اس کو سکون کہتے ہیں. مزید تفصیل کے لیے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بیان کی جائے گی کہ مشدد قلقلہ کس طرح ادا کیا جاتا ہے. یہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.